Islam Tawai Sawa Tawai Kare Imam Chala Masuk Charbi Chala Khan Wade Azraj Muhtara Chaitani Dawala तमाम शहदाए उज़ान के दुख में तो पर अल्लाह ने पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात मुकामात करामात को बुलंद करना आमीन इलाहुल आलमीन के तो पर अल्लाह हुजूर सैयदना गौस आज़म हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुभानी कुतुब रब्बानी शाहबाज इलामकानी के दुख में पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात मुकामात करामात को बुलंद करना आमीन हुजूर सैयदना हाजी हाफिज वारिस अली शाह रहमतुल्लाह की खिदमत में तो पर अल्लाह ने पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात मुकामात करामात को बुलंद करना आमीन जहाँ जहाँ मेरे वारिस के मुरीद हैं गौस पाक के मुरीद हैं मुसीबत में हैं तकलीफ में परेशानी में मुकद्दमात में हैं मैल में हैं राहनी आफतों में उन सब की तकलीफों को मुसीबतों को परेशानियों को दूर करना आमीन इलाहुल आलमीन ये तोहफा नजराना हुजूर पीर सैयद दिलदार हुसैन शाह कादिर कलंदर को पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात बुलंद करना आमीन पीर सदरुद्दीन फैज़ी आलम को तोहफा नजराना पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात बुलंद करना आमीन इलाहुल आलमीन ये तोहफा नजराना हज़रत मेरी बाबा फरीद निज़ामुद्दीन दीवानी और ख्वाजा गरीब नवाज ख्वाजा मुख्तियार का की बोली शाह कलंदर लाल शहबाज कलंदर राबिया बशीर कलंदर बड़ी सरकार ख्वाजा कलंदर यूसुफ शाह काजी अब्दुल्ला शाह काजी नूर शाह बाबा शाह जलाल बादशाह सफ़ी शाह जहान बादशाह ख्वाजा अब्दुल समद निसारी बाबा नौला हज़ारी बाबा सुल्तान महमूद हज़रत काजी कलंदर पीर हज़रत हाफिज शरीफ और हज़रत फजल शकरियानी की खिदमत में तोहफा नजराना पेश करते हैं और इस इलाके में जो अली अल्लाह बुजुर्गान दीन हैं या अल्लाह उन सबको हदियतन तोहफतन तबरुकन ये पेश करते हैं अल्लाह मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात बुलंद फरमा आमीन इलाहुल आलमीन बेगम शाह शाहपुर शाह अब्दुल शाह कादिर शाह मोहम्मद शाह मुंज़िकिर शाह शेरोज शाह मुसरकोश तोहफा नजराना पेश करते हैं मकबूल और मंजूर फरमा कर उनके दर्जात मकामात करामात को बुलंद फरमा आमीन इलाहुल आलमीन जो भी इस इलाके के बादशाह हैं गौस हैं कुतुब हैं दाद हैं कलंदर हैं जिनको तूने ड्यूटियों पर मामूर किया तेरे दोस्त हैं या अल्लाह जो हमारे उन दोस्तों की आंखें नम हैं इनके हाथ उठे हुए हैं इनके दिलों में दर्द है एक कराहट है कोई सुनने वाला नहीं कोई कंधा नहीं सहारा देने वाला नहीं कोई उन आंसुओं की लाज रखने वाला नहीं अल्लाह हमारी इन नम आंखों को खुशियों में बदल दे अल्लाह इसमें वो जमा अता फरमा जिससे हम तेरे नूर को तेरे तजल्लियात को तेरे महबूब लोगों को तेरे आशिकों को देखें पुराने पाक को देखें जिससे तो खुश होता है अल्लाह उसको हमारे लिए आसानी का जरिया बना दे आखिरत में आसानी का जरिया बना दे दीन और दुनिया में हमारी मुश्किलों को आसानी का जरिया बना दे हमें कुरान की मोहब्बत अता फरमा अपनी और अपने महबूब की कामिल मोहब्बत अता फरमा ऐ इलाहुल आलमीन जो तेरे चाहने वाले जो भी कोई इस वक्त काबतुल्लाह का तवाफ कर रहा है या तेरे महबूब की बारगाह में दरूद व सलाम पेश कर रहा है जिसके तूने दरूद व सलाम को कबूल किया जो अल्लाहु अकबर अल्लाहु लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लब्बैक उसकी सदाएं लगा रहा है उसकी सदाओं में जिसकी सदा को तूने कबूल किया उसकी कबूलियत के सदक़े में तो हमारे मुशर्रफ हाथों से लाज रख ले अल्लाह हम पर कोई तरस खाने वाला नहीं हमें कोई प्यार करने वाला नहीं हमें कोई सहारा देने वाला नहीं हमारा कोई मददगार नहीं तेरी ज़ात के सिवा अगर तू सहारा दे तो किसी सहारे की ज़रूरत नहीं अगर तू अदा करे तो किसी अदा की ज़रूरत नहीं अपने महबूब का सदका दे दे अपने चाहने वालों का सदका दे दे अपने आशिकों का सदका दे दे महबूबा ने जो खून के एक एक कतरे को अपने खून के कतरों को कुर्बान किया या अल्लाह उनके खून का सदका दे दे बीबी ज़ैनब सुगरा सकीना बीबी फातिमा की चादरों का पाक व पाकीज़ा की चादरों का सदका दे दे मासूम सकीना की बालियों का सदका दे दे अब्बास के मासूम का दे दे अली और मोहम्मद की जवानी का सदका दे दे आसिम की मेहंदी का सदका दे दे हमारे घरों में हमारी बेटियाँ हमारे जवान उनको सेहत इज्जत क़ुव्वत अता फरमा गैरत अता फरमा हमारी औरतों को शर्म हया का पैकर बना दे घरों में अमन सुकून वाला बना दे हमारी बच्चियों को शर्म हया वाला बना दे अमन सुकून वाला बना दे इलाहुल आलमीन हमारी नई नस्ल क़यामत तक जो नस्ल है उनको अच्छे इंसान और अच्छे मुसलमान बना दे इलाहुल आलमीन कलाम की बरकत से दरूद की बरकत से जो इस महफिल मजलिस में जितने भी हज़रात हैं जो इनके अजीज़ अकारीब दोस्त अहबाब इस दुनिया से रुखसत हो चुके अल्लाह उन सबको सवाब पेश करते हैं
واسطے ان کے لیے، ان کے مرحومین کے لیے باعث برکت بنا دے، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ اے اللہ جن کو تو نے عافیت بخشی ان کے درجات بلند فرما دے۔ اے اللہ اس قرآن عظیم کی برکت سے ان کو قبروں میں عظمت عطا فرما، ان کی قبروں کو خوشبوؤں سے بھر دے، ان کی قبروں کو اپنے نور سے بھر دے، اس قبر کو وسیع و عریض بنا دے، محل بنا دے۔ اے اللہ ہمیں ایمان کی سلامتی کے ساتھ بلانا، عزت والی زندگی اور عزت والی موت نصیب فرمانا، امن والی زندگی اور امن والی موت نصیب فرمانا۔ اے الہ العالمین بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے گھروں کو سکون و عافیت والے گھر نصیب فرما۔ اے اللہ جن گھروں میں بچیاں بچے بیٹھے ہوئے ان کو اچھے گھر بار نصیب فرما، اچھے رشتے نصیب فرما۔ اے الہ العالمین ہمیں برکت والی وسعت والی روزی عطا فرما، اپنی رضا میں راضی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا صدقہ عطا فرما دے۔ اے اللہ قرآن پاک کو جو اس کا چیز میں قرآن پاک کو تیری عظمت، تیری بڑائی، تیری بزرگی، تیری شان عظیمی، تیری قدرتی، یا اللہ جو کچھ بھی اس کے اندر ہیں، جو نعمتیں جن نعمتوں کا تو نے ذکر کیا ہے، جن رحمتوں برکتوں کا تو نے ذکر کیا ہے، جن عطاؤں کا تو نے ذکر کیا ہے، وہ سب ہمیں عطا فرما دے۔ اے اللہ جن سختیوں کا، جن تکلیفوں کا، جن مصائب کا، جن مصیبتوں کا تو نے ذکر کیا ہے قرآن پاک میں، اس عظیم کتاب میں، اس سے ہمیں نجات عطا فرما دے۔ ہمارے تمام عزیز اقارب دوست احباب کو ان تمام تکلیفوں سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں نور والی کتاب، برکت والی کتاب، عصمت والی کتاب، تیری پسندیدہ کتاب، تیری محبت والی کتاب جو تو نے ہمیں عطا فرمائی، ہمیں اس کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاکستان اس وقت مشکلات میں ہے، تکلیف میں ہے، عالم اسلام اس وقت میں ہے، لڑکھڑا رہا ہے، تباہی کے کنارے پر ہے۔ اے اللہ تو نہ وہاں سے نکالے تو کوئی نکالنے والا نہیں، تو نہ بچائے تو کوئی بچانے والا نہیں۔ اے اللہ ہمارے غیرت و عزتوں کو جگا دے، ہمیں اپنی قوت عطا فرما دے۔ اے اللہ جس طرح تو نے کعبے کی حفاظت کے لیے ابھی ابابیلوں کو بھیج دیا، اے اللہ حضرت ابراہیم کے لیے تو نے چھوٹے چھوٹے پرندوں کو، جن کو پھر تو نے جنت کا مالک بنا دیا، اے اللہ حضرت یونس علیہ السلام کی حفاظت کے لیے تو نے مچھلی کے پیٹ کو وسیع و عریض کر دیا، تو اسی طرح تو ہمارے لیے کسی خضر کو بھیج دے، امام زمانہ کو بھیج دے، اپنے کسی مضبوط جس کی تو بات سننے والا ہو، جس کو تو ٹالنے والا نہ ہو، یا اللہ جس کو تو نے عظمت اور بڑائی عطا کی ہو، قوت اور طاقت عطا کی ہو، اے اللہ جس کی محبت میں تو ہمیں معاف کر دے، اسلام کا پرچم سر بلند کر دے، جس کی دعا کی قربانیوں کے طفیل تو اس پاکستان کو سلامتی اور استحکام عطا فرما دے۔ اے اللہ تو اس کو ہمارے درمیان بھیج دے، اے اللہ تو اس کو ہمارے درمیان بھیج دے جس کی دعا کو تو کبھی رد نہ کرے۔ اے الہ العالمین اے عطا کرنے والے افواج پاکستان کی حفاظت فرما، اور ظاہری یا باقی طور پر جو قوتیں اس پاکستان کو بچانے کے لیے، اسلام کے لیے، تیرے نبی کی شان آن کو قائم رکھنے کے لیے، ان کے نام کو سر بلند کرنے کے لیے، ان کی بارگاہ میں سرخرو سے حاصل کر ان کی بارگاہ میں سرخرو ہو کر جانے کے لیے جو کام کر رہی ہیں، ان کی مدد فرما، مدد فرما، مدد فرما۔ اے اللہ ہمیں کامیابیاں عطا فرما، اغیار کو شکست فاش عطا فرما، ان کے ارادوں میں ان کو ناکامی عطا فرما۔ اے الہ العالمین پاکستان کا پرچم جس کو تو نے 27 رمضان کو بنایا، اس پاکستان کو تو نے ایک خاص وقت میں بنایا، اس پاکستان کو تو عالم اسلام کے لیے برکت والا بنا دے، کامیابی والا بنا دے۔ اے اللہ اس پاکستان کو تو ایک سائبان بنا دے، جو ہمارے محافظ اس کی حفاظت کر رہے ہیں، ہر قدم پر ان کی، ان کے دربار کی، ان کے بچوں کی حفاظت فرما، اور جو ہمارے شہداء ہمارے سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے جان دے رہے ہیں، یا اللہ ان کے گھر والوں کی حفاظت فرما، صبر و جمیل عطا فرما، ان کے شہداء کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے الہ العالمین پاکستان کے حکمرانوں کو غیرت والا، عزت والا، شرم و حیا والا بنا دے۔ اے اللہ یہ کھیچے تانی سے نجات عطا فرما، اور یہ پاکستان کے دوستوں میں شامل ہو جائیں۔ اے اللہ ان کو قوت اور طاقت عطا فرما۔ اے الہ العالمین اس
इस सरजमीन को हमेशा हमेशा सुरहुरी अता फरमाना। इसका परचम सबसे लाली परचम, चांद सितारे वाला परचम, बुलंदी वाला परचम, या अल्लाह जहाँ इसको मैंने देखा उससे भी बुलंदी इसको अता फरमा, उससे भी ज़्यादा इसको बुलंदी अता फरमा, और हमें इस परचम की लाज रखने की तौफीक अता फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन, इस वक्त जितने भी यहाँ लोग हैं बहुत अंदर से परेशान हैं, दुखी हैं, कोई अपनी बीवी से, कोई कारोबार से, कोई रोजगार से, कोई बीमारी से, कोई रिश्तेदारों से, कोई जादूगरों से, कोई शैतानों से, कोई पड़ोसियों से, जिस जिस मुसीबत और कर्ब में हैं, अल्लाह इनके मजमूदा चेहरे ये बताते हैं कि तेरी ये मदद के तालीम है, या अल्लाह ये तेरी मदद के तालीम है, अपने महबूब का सदका अता कर दे, अपने महबूब के चाहने वालों का सदका अता कर दे। जिन लोगों ने महबूब के लिए महबूब की बात को मानते हुए कुर्बानियाँ दी, उनकी कुर्बानियों का सदका अता कर दे। हमारे घरों को अमल का त्योहारा बना दे, हमारे घरों को पुरसुकून कर दे। अल्लाह हमारे बच्चों को अपने वालिदैन का अदब और एहतराम करने वाला बना दे, अपने घरों को, हमारे बच्चों को, अपने घरों को जन्नत बनाने वाला बना दे। ये हमारे मासूम या अल्लाह हमें इनकी बेहतरी चाहते हैं, हमें तकलीफों से निकालना चाहते हैं, तो इन पर खुसूसी तवज्जो फरमा दे। ऐ इलाहुल आलमीन, इस यकीन के साथ जिन्होंने, बहुत लोग हैं जिनसे ज़मीन पर बैठना मुश्किल होता है और इतनी देर बैठना भी बहुत मुश्किल होता है, मगर हम उससे कुछ पाने के लिए अल्लाह अपने गुनाहों का इतराफ़ करते हुए उस पर शर्मिंदा हैं, हमें उन गुनाहों से निजात अता फरमा। और जो इस महफिल मजलिस में तुझे किसी का कोई एक लफ्ज़ पसंद आया, जिसकी तुझे एक नेकी पसंद आई, कोई एक गायक पसंद आई, उसके सदक़े में पूरी महफिल मजलिस की दुआ को कबूल और मंजूर फरमा। हमारे इस रात्रि को अमल का गहवारा बना दे। जहाँ जहाँ भी आवाज़ आती है या अल्लाह, वो लोग जब उनके पैगाम आते हैं कि हम इस दुआ पर आमीन कहते हैं, उनके घरों में उनके कमाने वालों के खैर फरमा, उनके बच्चों के खैर फरमा, उनके रोज़गार की खैर फरमा। इस इलाके के मार्केट के जो लोग हैं या अल्लाह, ऐ इलाहुल आलमीन, हर शरीर की शरारत से इन सब को महफूज फरमा। अल्लाह शैतान के शर से, जिनों के शर से, हासिदों के शर से, दुश्मनों के शर से, दोस्तों के शर से, जादूगरों के शर से, ऐ इलाहुल आलमीन, मुझे और मेरे इस इलाके के लोगों को महफूज फरमा। अल्लाह हमारे घरों को महफूज फरमा, हर शरीर की शरारत से हमें महफूज फरमा। अपनी बारगाह खास में हमें जगह अता फरमा, अपनी बारगाह खास में हमें जगह अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ऐ इलाहुल आलमीन, बहुत तकलीफ में हूँ, बहुत कर्ब में हूँ, अल्लाह ये सब लोग सिर्फ हवान क्यों नहीं आते, और कहती हो उन लोगों को भेज जिन पर तुम्हें कर्म करना है। अल्लाह उन लोगों को भेज जो तेरे महबूब तक पहुँच जाते। अल्लाह उन लोगों को भेज जिनको तूने गले लगाना है, जिन पर तूने मेहरबानियाँ करनी है। अल्लाह उन लोगों को भेज जिनके घरों को तूने खुशियों से भरना है, अमल और सुकून से भरना है। या अल्लाह ये अपनी खुशी और अमल सुकून के लिए आते हैं, अपनी आखिरत और अपनी बेहतरी के लिए आते हैं। इन सब की ज़िंदगी को बेहतर और आसान बना दो, हमारी ज़िंदगियों को बेहतर और आसान बना दो। अल्लाह हमें मुश्किलात से, मुसीबतों से, तकलीफों से निजात अता फरमा। इससे जाकर कहें कोई हमारी फरियाद सुनने वाला नहीं। अल्लाह कोई लम्हा ऐसा ना हो कि हम किसी के आगे फरियाद करें। तो हमारा रब है, बहुत प्यारा रब है, बहुत मेहरबान रब है, बहुत अता करने वाला है, शान वाला। तेरी एक निगाह की बात है, मेरी जिंदगी का सवाल है, तेरी सब ये एक एक नजर के तेरी मोहताज है। बारिश पाक का सबका अता फरमा दे, वास पाक का सबका अता फरमा दे। आज तूने जिस वली की विलादत का दिन है, अहमद रजा खान, जो उन्होंने दीन के लिए, इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी, जो उन्होंने इबादत रियादत की, जो उन्होंने मुजाहिदात किए, इस उम्मत के लिए, इस उम्मत की आसानी के लिए, कलमा पढ़ने वालों के लिए, नबी से मोहब्बत करने वालों के लिए जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी, अल्लाह उनके दर्जात, मकामात, करामात को बुलंद फरमा। जहाँ जहाँ उनके मुरीदैन हैं, उनकी नात शरीफ की सूरत में उनको याद करते हैं, या अपनी तकलीफ़ों में उनका जिक्र अस्कार करते हैं, उनके बयानात में से बयान करते हैं, या अल्लाह उसके लिए उनको
کامیابیوں والا بنا دے، اور ان کے لیے وہاں سے وہ اپنے تمام مریدین، اپنے چاہنے والوں اور اپنے محبت والوں کے لیے جو دعائیں فرماتے ہیں، یا اللہ وہ سب سے قبولیت عطا فرما، ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ میرے وارث کا صدقہ، ان کی عبادت، ریاضت، ان کے مجاہدات کا صدقہ، ان کی شیر خارجی میں ان کے صبر استقلال کا صدقہ، ان کی ثابت قدمی کا صدقہ، اللہ ان کے حسن حسینی ہونے کا صدقہ ہم سب کی لاج رکھ لے، لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں، میری جیت اور ہار تم سے ہے۔ میرے وارث، یہ جتنے بھی لوگ آنے والے ہیں، مجھے کسی سے شرمساری نہ ہو، کسی سے ان کو اپنی تکلیف کا اظہار نہ کرنا پڑے۔ بس آپ فرماتے ہیں کہ پیر و ناقص جو مرید کی مصیبت کے اور کام نہ آئے، سنا سنا محبت کرو، محبت جو محبت کرے ہم اس کے ساتھ ہیں۔ یہ سب آپ کی محبت میں آئے ہیں، آپ سے کچھ حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ کی شفقت کے لیے آئے ہیں، آپ کی ایک نظر کے لیے محتاج ہیں۔ ان کے گھروں کو، ان کے بچوں کو، ان کے اہل و عیال کو سکون و عافیت والا بنا دے۔ اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ، آپ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی، اللہ رب العزت سے اپنی بات کو منوانے والے، اللہ کبھی بھی ولیوں کی، اپنے دوستوں کی بات کو رد نہیں کرتا، تو وہ اس گناہگار سیاہکار کی لاج رکھے اور کسی کی بھی بات رد نہ ہو۔ آج یہ سب عید کا مہینہ، مبارک مہینہ، خوشی کا مہینہ، برکت والا مہینہ، جو عبادت ریاضت ہم نے رمضان میں کی، اس کی قبولیت کے صدقے میں اس سال کو ہمارے لیے بابرکت بنا دے، خوشیوں والا بنا دے، عافیت والا بنا دے، سکون والا بنا دے۔ جو بلائیں، جو تکلیفیں، جو مصیبتیں، جو پریشانیاں ہمارے گھیرا تنگ کیے جا رہی ہیں، اپنے قدرت سے اس کو ڈال دے۔ اے میرے مالک، اپنے قدرت سے اس کو ڈال دے۔ اے الہ العالمین، تو نہ ڈالے تو وہ ڈال نہیں سکتا، تو ایک لفظ کو قبول کرتا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ تو نے ہمیں مایوس نہ کیا ہوگا، اور تو ہماری دین دنیا کو آسان فرما، ہمارے بچوں کے لیے آسان فرما، اور ہماری اس محفل مجلس کو شرف قبولیت عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ امداد کن، امداد کن، از رنج و غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر۔ شکست دل کی آوازیں تیرے در پر سنائی ہے، ہم سب کی بگڑی بنا دو، تم نے لاکھوں کی بنائی ہے، ہم سب کی بگڑی بنا دو، تم نے لاکھوں کی بنائی ہے۔ دل حسرت زدہ پر، دل حسرت زدہ پر لشکرے ان کی چڑھائی ہے، دل حسرت زدہ پر ہم پر غموں کی چڑھائی ہے، مصیبتوں کی چڑھائی ہے، بے روزگاریوں کی چڑھائی ہے، بیماریوں کی چڑھائی ہے۔ دل حسرت زدہ پر لشکر غم کی چڑھائی ہے۔ علی خدا کے لاڈلے وارث، دعائی ہے، دعائی ہے۔ اللہ یہ سب تیری بارگاہ میں دعائی دے رہے ہیں، اس طرح تجھے راضی کریں۔ ہماری اس دعائی کو تو کہتا ہے کہ جب تک بچہ نہ روئے تو ماں بھی اس کو دودھ نہیں دیتی، تو ہم تیری بارگاہ پہ رو رہے ہیں تجھے پانے کے لیے، تجھے راضی کرنے کے لیے۔ بس ہم پر اپنا کرم اور فضل فرما دے، ہم پر اپنا کرم اور فضل فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ اے الہ العالمین، جو یہاں تیرے دوست، تیرے چاہنے والے، تیرے عاشق ظاہر باطن میں موجود تمام تیرے محبوب کی بارگاہ میں، محبوب کے دوستوں کی بارگاہ میں، ازواج مطہرات کی بارگاہ میں، خلفائے راشدین کی بارگاہ میں، اولیاء اللہ کی بارگاہ میں، اور جتنے تیرے چاہنے والے ہیں ان سب کی بارگاہ میں سلام عقیدت عاجزانہ سلام پیش کرتے ہیں، اور اس سلام کا قبول کرتے ہوئے ہمیں سلام کی اور استحکام عطا فرما، ہمیں سلام کی اور استحکام عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ سبحان اللہ
Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Ya Allah ya Rahman ya Rahim.